नाज़रीन रुपया पैसा में आपको खुश आमदीद कहते हैं। मैं हूं अली नासिर। शोबा तहकीक ने मुझे बहुत सारी चीज़ें बताई आज। बिलखुसूस मुझे जब ब्रीफ शो से पहले दिया जाता है तो मुझे बताते हैं कि जनाब वाला मुल्क के माशी हालात किस सम्त को जा रहे हैं, आजकल ख़बरों में क्या क्या है। तो बड़ी हैरानगी की बात है कि मुल्क में जो माशी बहरान है उसकी जो ऐसी कैफियत और शक्ल है कि बड़ी सनतों की जो हमारी पैदावार है उसमें कमी हमने देखी 4.61% की। ये अलार्मिंग है। भले आजकल पाकिस्तान में तो इस चीज़ की समझ बूझ लोगों को नहीं आती, क्योंकि एक साथ ही चीज़ों की कीमतें इतनी बढ़ जाती हैं, उनको एहसास नहीं होता कि ये परसेंटेजेस कितनी रेलेवेंस रखती हैं और एक छोटा सा नंबर जो है वो कितना ज़्यादा मईशत को इम्पेक्ट कर सकता है। क्या वाकई में हमारे मुल्क के अंदर लार्ज स्केल मैन्युफैक्चरिंग और इंडस्ट्रीज़ सफ़र कर रही हैं? क्या वहाँ पर डाउनफॉल की सी कैफियत है? इस चीज़ को संजीदगी से लेते हुए कल जनाब इमरान खान साहब ने भी इस मुतालिक बात की और कॉन्फिडेंस बिल्डिंग मेजर्स अब इंट्रोड्यूस करवाए जाएंगे ताकि बिजनेस और इंडस्ट्री फ्लरिश कर सके। साथ साथ वज़ीर आज़म इमरान खान साहब का एम्फेसिस इस पर भी है कि कीमतें कम की जाए, महंगाई पर काबू किया जाए। लेकिन टू टेल यू द ट्रूथ, टू लिटल टू लेट, मसला बहुत बिगड़ गया है और हमें तो जूते मार मार के चुप कराया हुआ है सोशल मीडिया पर। और ज़ाहिरी बात है, कोई भी एंकर कोई भी बात करता है तो सोशल मीडिया पर एक तूफ़ान बदतमीज़ी शुरू हो जाता है, उसको गालियाँ दी जाती हैं, लिफाफों के ताने दिए जाते हैं और बेशर्मी की हर हद पार कर दी जाती है। लेकिन बेटा आप लोगों की सारी वीडियोस उनके पास हैं, आगे समझ तो आप गए हैं। जब मामलात बदलेंगे वीडियो बाहर आएगी। हरीम भी गायब हो गई, वो भी शायद वापस आए। वक्त बदलते देर नहीं लगती। मैंने बड़े लोगों को हवाओं में मुक्के उछालते भी देखा है और बाद में फिर उनके घसीटे जाने की खबरें भी सुनी। ज़माना किसी का है ही नहीं। खैर एनीवे आगे चलते हैं भाई, हमें तो मईशत का मौजू आगे लेके चलना है। मेरे साथ बहुत ही आम मेहमान शामिल गुफ्तगू हैं। जहर तुफैल साहब साबिक सदर FPCCI, बड़े संजीदा, सुलझे हुए और मुतवाज़िन बयानात देने के लिए मशहूर है। वेलकम करता हूँ सर आपको शो। शुक्रिया। ज़ुबैर तुफैल साहब, अब बात ये हो रही है कि लोग तो हमारे शायद ना समझ पाएँ, क्योंकि हमारे यहाँ हर चीज़ ही उसकी फ़ीसद इतनी ज़्यादा बढ़ के होती है लोग। लेकिन अगर आप देखें बड़ी सनतों की पैदावार जो है उसमें 4.61% की कमी हो तो कोई बात तो है, कोई देयर सम प्रॉब्लम। जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आपने यकीनन सही कहा कि 4.1% जो डिक्लाइन हुआ है प्रोडक्शन में, इसके बहुत सारे मनफी असरात हर जगह पे आते हैं। सबसे पहली बात तो ये है कि रोज़गार में कमी होती है। दूसरा ये है कि हुकूमत की टैक्सेशन में कमी होती है। अभी आप ऑलरेडी देखें कि जो जैसे ऑटोमोबाइल एक बहुत बड़ा सेक्टर है जी, तो उसकी प्रोडक्शन ऑलरेडी 55% कम हो चुकी है, वो 45% पे चल रहे हैं। एक कार की एवरेज सेल्स टैक्स जो होता है वो 5 से 6 लाख रुपए होता है। पाकिस्तान जैसे गरीब मुल्क में पाकिस्तान सेल्स टैक्स जो है 5 से 6 लाख रुपए एक कार के ऊपर होता है। जहां आपकी प्रोडक्शन अगर 55% कम हो जाए तो मेरा अपना अंदाज़ा है कि ये करीब करीब 80 बिलियन रुपीज़ का इनका सेल्स टैक्स ही शॉर्टफॉल है ऑटोमोबाइल से, सिर्फ ऑटोमोबाइल से। इसी तरह से और भी बहुत सारे सेक्टर्स हैं कि जहाँ पे जो टैक्सेशन जो है और रेवेन्यू कलेक्शन जो है वो बहुत कमी की तरफ जा रही है। इंपोर्ट कम हो गई, उसकी वजह से भी रेवेन्यू कम हो रहे हैं। और फिर दूसरी बात, जो महंगाई है ना, इन्फ्लेशन ने भी मार दी है। अब आप देख रहे होंगे कि आजकल तमाम टीवी पे शोर मचा होता है कि आटा 70 रुपये किलो हो गया, चीनी 80 रुपये किलो हो गई। जब आपके मुल्क में जो कम आमदनी वाले लोग हैं जो 25,000 रुपये तक भी महीने के कमाते हैं, वो पहले तो आटे के चक्कर में और खाने के चक्कर में, देखिए चावल आटा जो था चंद महीने पहले 45 रुपीज़ किलो था, आज 70 हो गया। इसी तरह से जो चीनी है 65 रुपये से 80 रुपये किलो हो गई। घी है, घी की कीमत भी तकरीबन 20 रुपये लीटर बढ़ चुकी है। तो ये तमाम चीज़ें रोज़मर्रा की ज़िंदगी की जो चीज़ें हैं ना, जब आदमी ये चीज़ें नहीं पूरी कर पाएगा तो और आगे क्या करेगा। उसके बाद बिजली और गैस के बिल हैं। अब कराची में के इलेक्ट्रिक ने कह दिए 4 रुपये 80 पैसे फ़ी यूनिट जो है वो रेट बढ़ाया जाएगा। लेकिन मैंने आपसे एक चीज़ पूछनी है। मोहतरम जनाब नवाज शरीफ साहब भी शायद प्रोग्राम देखते हैं लंदन में बैठ के, उन्होंने 5 रुपये किलो आलू कहा तो हमने उनको इतना जनाब ज़दोकोब किया, मीडिया पर उनका मजाक उड़ाया, उनके अजीब अजीब किस्म के नाम रखे और बोले भी।
सर आज जब ये सब कुछ हो रहा है और बहुत सारे लोग अलूव और नाइव हैं, क्या इनके साथ भी वो रवैया बरतें? पूछ रहा हूँ आपसे। अब देखें, बात ये है कि मैं नहीं चाहूँगा कि ज़्यादा किसी को क्रिटिसाइज़ नहीं, करें। क्रिटिसाइज नहीं करे वैसे। मैं चाहूँगा कि मसाइल के हल की तरफ आएँ। मेरी ख्वाहिश होगी कि मैं हुकूमत को कोई ऐसा मशवरा दूँ कि जिससे वो बेहतरी की तरफ आ सकें। इस वक्त जो भी सूरत हाल है वो अच्छी नहीं है, और अगर मईशत इसी तरह डिक्लाइन होती रही ना, तो आने वाले दिनों में इनके रेवेन्यू टारगेट्स वगैरह सब मिस जो हो हैं मिस हो जाएंगे। अच्छा, रेवेन्यू टारगेट है 5.5 ट्रिलियन का, जी हाँ, और कलेक्शन की एक्सपेक्टेशंस तो सर बहुत कम है। बहुत कम। देखिए ना, आप ऐसा कर लेंगे फर्स्ट 6 मंथ्स में कितना रेवेन्यू जमा हुआ, आपकी उसका एग्रीगेट करेंगे तो 1 ट्रिलियन का शॉर्टफॉल बन रहा है, तकरीबन 4.4 4.5। लेकिन कहते हैं कि आखिरी महीनों में शायद इकट्ठे कर लें, लेकिन कितने इकट्ठे कर लेंगे? 1 ट्रिलियन तो एक्स्ट्रा नहीं आ जाएंगे वो मुश्किलात। अच्छा देखें, दूसरी बात है कि जब प्रोडक्शन ही कम हो रही है तो आपके पास टैक्स कहाँ से आएगा? सेल्स टैक्स कहाँ से आएगा? आपका मेन रेवेन्यू सेल्स टैक्स से आता है। टैक्स इज ए प्रोडक्ट ऑफ इकोनॉमिक एक्टिविटी। इकोनॉमिक एक्टिविटी होगी तो मामलात चलेंगे, लोगों की बेरोज़गारी जो है कम होगी। अगर इकोनॉमिक एक्टिविटी कम हो जाएगी, आप देखें और नेगेटिव असरात क्या चीज़ें हैं। एक और नेगेटिव ये है कि आपकी तमाम एक्सपोर्ट जो है वो कॉटन बेस्ड टेक्सटाइल्स के ऊपर है। तकरीबन समझिए कि 55 to 60% एक्सपोर्ट जो हैं वो कॉटन बेस्ड हैं। अब यहाँ पर आपकी कॉटन की प्रोडक्शन जो है वो 10.5 मिलियन बेल से कम हो गई, 8.5 हो गई। राइट। तो आपकी 20% तो कॉटन ही कम हो गई। बजाय इसके कि आप उस कॉटन से एक्सपोर्ट करते, अब तो आपको वो 2 मिलियन बेल इंपोर्ट करनी पड़ेगी, उसका भी फॉरेन एक्सचेंज जो है उसको निकालना पड़ेगा, तब कॉटन आएगी और प्रोसेस होकर और एक्सपोर्ट होगी। इसी तरह से बदकिस्मती से गंदम की भी शॉर्टेज हो गई। अब जो है ईसीसी ने अलाउ किया कि जी 3 लाख टन गंदम मंगवाई जाए, तो 3 लाख टन जो गंदम है वो रफली मेरा ख्याल है कि 1.2 बिलियन की हो जाएगी। अगर $200 की उसकी प्राइस हो, तो बजाय इसके कि आने के आप अपने रिज़र्व में से ये पैसे खर्च करेंगे। तो ये सूरत हाल टफ है। हुकूमत को चाहिए कि इकनॉमिक जो भी इकोनॉमिस्ट हैं, चाहे वो उनके अपने हैं या अपोजिशन के हैं, दोनों को साथ बिठा के बात करें। यार टेबल पे बैठ जाओ, ये मसला है, इसमें हल बताओ। कह रहे हैं ना, अब तो रिव्यू करूंगा रेगुलरली। अब उन्होंने प्राइम मिनिस्टर साहब ने कल कहा है FBR के चेयरमैन को भी कि हर मंडे के दिन जो है आप अपना कचहरी लगाएं, खुली कचहरी लगाएं और लोगों से बातचीत करें, उनके मसाइल समझें, सुनें। आज के अखबारात में सब लिखा हुआ है। जी जी, मैंने सुना भी बात जी। तो इस चीज़ को जो है करना चाहिए। उन्होंने ये भी कहा कि छोटे दुकानदारों को तंग करना बंद किया जाए, और हकीकत बात है यार, आप छोटे चले एक सवाल आपसे पूछता हूँ, मुश्किल सवाल है लेकिन कोई हमेशा की तरह। बात ये, इतने डिफिकल्ट स्टेप्स लिए आप, इतने अनपॉपुलर स्टेप्स लिए, इतने पीपल अनफ्रेंडली स्टेप्स लिए, लेकिन शॉर्ट टर्म भी उनका कोई फ़ायदा नहीं, मीडियम टर्म भी उनका कोई फ़ायदा नहीं, और आप मेरे ख्याल से शोबे के माहिर तस्वर किए जा सकते हैं, मेरे ख्याल से लॉन्ग टर्म भी आप अपनी राय खुद दे दें। वी हैव नॉट अचीव्ड ए सिंगल ऑब्जेक्टिव जो हमने इन टफ स्टेप्स से लेना था, कुछ अचीव नहीं किया। अग्री डिसएग्री, आप खुल के बात करें। मैं एग्री करता हूँ कि बात ये है कि हुकूमत की नीयत तो अच्छी है। मैं आपसे ये नहीं कहूँगा कि हुकूमत की नीयत ख़राब है। प्राइम मिनिस्टर की नीयत बिल्कुल अच्छी है, वो हालात को सुधारना चाहते हैं, लेकिन शायद उनकी इकोनॉमिक टीम जो है उस चीज़ को बेहतर नहीं कर पा रही। लेकिन सर दिस इज अ यस एंड नो टाइप क्वेश्चन। मैं नो कहता हूँ ना कि अभी तक जो आप जो टारगेट स्टेप्स लिए उनका असर नहीं हुआ। मैं आपसे अर्ज करूँ, हुकूमत ने जो भी सर दवा का असर हुआ कि नहीं हुआ, ये बताएं मुझे। दवा का असर नहीं हुआ। उन्होंने कहा था कि 10 लाख नौकरियां दी जाएंगी, वो 10 लाख नौकरियां देने की बजाय कम हो गई, नौकरियां जो थी वो कम हो गई। इसी तरह कहा कि 50 लाख घर बनेंगे, वो 50 लाख घर भी नहीं बने। लेकिन ये एक टफ, और हाउसिंग में शायद स्लो डाउन आ गया हो, अभी तक फिगर्स नंबर्स नहीं है। हाउसिंग में भी स्लो डाउन है इसमें, लेकिन कुछ ना कुछ करना चाहिए। इसमें हुकूमत को, स्टेट बैंक को कहना चाहिए कि भाई हाउसिंग के लिए कोई पॉलिसी लाएं। बैंकों को कहें, कमर्शियल बैंक को कहें कि भाई जिसके पास ज़मीन है उसको बनाने के लिए मौका दिया जाए, बिल्डर्स को सपोर्ट दी जाए। देखिए, जब तक आपने अगर इकनॉमिक एक्टिविटी चलानी है, हाउसिंग इंडस्ट्री ऐसी है कि जिसके ज़रिए 40 और सनतें चलेंगी। उसमें सीमेंट है, उसमें सरिया है, उसमें शीशा है, उसमें लकड़ी है, और एम्प्लॉयमेंट भी मिलेगी। उसमें एक छोटी सी ब्रेक लें, जी। ब्रेक के बाद वापस आते फिर इस अहम मौजू को आगे लेकर चलते हैं। बात यह है कि ये सारी चीजें, सारी कड़वी दवाई हमने खा ली, लेकिन असर कुछ भी नहीं। आपकी नीयत साफ है, बहुत अच्छी बात है, लेकिन दवा में असर नहीं है। तो मैं दुआएं करता हूं ब्रेक में बैठकर, हो सकता है उनसे कुछ हो। तब तक हम अपनी गुफ्तगू जारी रखेंगे ब्रेक के बाद। लेट्स टेक अ शॉर्ट ब्रेक।
नाजरीन वेलकम बैक आफ्टर ब्रेक। गुफ्तगू हमारी जारी थी। ब्रेक पे जाने से पहले हमारी गुफ्तगू हो रही थी जनाब मुल्क के अंदर जो माशी बहरान बिलखुसूस हमारी बड़ी सनतों की पैदावार की कमी की वजह से आया है, उसको कैसे दूर करें। कंस्ट्रक्शन इंडस्ट्री एक हल था मसले का। ज़ुबैर तुफैल साहब आप जिक्र कर रहे थे कि 40 तक ऐसी इंडस्ट्रीज़ हैं लाइक कि जो इसकी वजह से चलती हैं। बिल्कुल है ऐसे लेकिन अनफॉर्चुनेटली जहाँ नए यूनिट आने थे, मुझे पता नहीं मेरे ख्याल से अगर पिछले साल की यूनिट्स को इस साल की यूनिट से कंपेयर किया जाए तो शायद ग्रोथ पॉजिटिव ना हो। मेरा ख्याल है, आई एम नॉट श्योर। मेरा ख्याल है कंस्ट्रक्शन में भी नेगेटिव है, कंस्ट्रक्शन में भी नेगेटिव है। अगर इसमें जब तक स्टेट बैंक कोई कंस्ट्रक्शन इंडस्ट्री के लिए पॉलिसी नहीं देगा, मामलात नहीं चलेंगे। स्टेट बैंक का काम है कमर्शियल बैंक के थ्रू कोई ऐसी पॉलिसी लॉन्च करें कि जो भी बिल्डर्स हैं उनको बिल्कुल खुले तरीके से लोन दिए जाएं। सर हमारे बिल्डर्स का थोड़ा विजन अनक्लियर है। ये इंस्टेड ऑफ सीकिंग फाइनेंस फॉर देमसेल्व्स ये ज़्यादा मॉर्गेज के लॉज के पीछे पड़ गए जी। उसकी वजह से मेरे ख्याल सर काफ़ी टाइम ज़ाया हो गया, क्योंकि ये टोटल इस पे लगे रहे कि हम अगर कोई किस्त नहीं देगा उससे घर छीनेंगे किस तरह। इन्होंने ये नहीं सोचा कि हम पैसे बैंक से लेंगे किस तरह। लेकिन बैंक से इनको लोन्स मिल सकते हैं। सिर्फ बात है कि स्टेट बैंक एक पॉलिसी बना दे, पॉलिसी बना के कमर्शियल बैंक से कहे कि भाई आप इन लोगों को जो है लोन्स दें, और लोन्स के लिए कोलेट्रल चाहिए, वही ज़मीन कोलेट्रल हो जाएगी, वही ज़मीन बैंक के पास कोलेट्रल चली जाएगी, उसके ऊपर लोन्स लेके वो बिल्डिंग जो है तैयार करें, तैयार करके जब बेचेंगे तो उसके पैसे लेके आहिस्ता आहिस्ता उसको वापस करें। अच्छा ज़ुबैर साहब, मैं कहना नहीं चाह रहा था आज ये बात, लेकिन आप देखें जो भी लोग मजाक करते हैं, मुझे नहीं पता सही हैं गलत हैं, मैं मलिक रियाज साहब के बारे में ज़्यादा नहीं कुछ बोलूँगा, मैंने उनका नाम रखा पीर बाबा। तो पीर बाबा को देखें तो उन्होंने मसले का सोल्यूशन निकालने के लिए एक इन्वेस्टमेंट बैंक ले लिया। ऐसा महसूस होता है इन द लॉन्गर रन ही विल ask for finance from people, it will be the same mechanism, I think, but you know उनके अंदर ये विजन मौजूद है तो इन बिल्डरों को भी फिर अपने तई, क्योंकि पाकिस्तान में तो अपनी मदद आप है, आपको पता है। मेरे ख्याल में जिन आप बात कर रहे हैं मलिक रियाज साहब की, तो वो यकीनन पाकिस्तान के सबसे बड़े बिल्डर हैं, विजनरी तो है ना सर। देखिए आपको मानना पड़ेगा कि उन्होंने जो भी जहाँ बैरिया टाउन बनाया, जिस शहर में बनाया, लाहौर में बनाया, इस्लामाबाद में बनाया या कराची में बनाया, वो यकीनन एक बहुत ही अच्छे तरीके से और बड़े पैमाने पे बुलाया। आज तक पाकिस्तान में किसी भी कंपनी ने इस तरह से नहीं किया। अब उनके कुछ थोड़े बहुत मसाइल हैं जो कानूनी मसाइल हैं, ये नैब के मसाइल हैं, उनको फेस कर रहे हैं और वो चीज़ों का हल भी तलाश कर रहे हैं। लेकिन गवर्नमेंट को चाहिए कि जो ऐसी बड़ी कंपनीज आ रही हैं उनको इनकरेज करें। अगर आप देखिए बहुत आसान काम है, किसी की लेग पुलिंग करना बहुत आसान काम है, आप लेग पुलिंग नहीं करें। हाँ, आपने उससे जो पैसे लेने हैं वो आप मांगते रहें, वो नहीं है। और कोई किसी से बहुत ज़्यादा पैसे लेने हैं, उसका नाम ECL में डाल दें कि भाई आप पाकिस्तान से बाहर नहीं जा सकते जब तक मामलात सेटल ना करें। लेकिन उनको एज ए इंडस्ट्री चलने दें, उसको वो सारी चीज़ें उससे मुंसलिक नहीं है, उसके साथ हज़ारों लोगों का रोज़गार मुंसलिक है। कोई बड़े प्रोजेक्ट चलेंगे, लोगों की तो इन्वेस्टमेंट भी लग गई है, लोग बड़े परेशान हैं। आगे आने वाले दिनों के अंदर भी वो भी डिस्कस करूँगा कि डेवलपमेंट चार्जेस का मसला क्या है। अब मैं चाहूँगा कि हुकूमत को चाहिए थ्रू स्टेट बैंक बिल्डिंग इंडस्ट्री के लिए कोई स्पेशल पॉलिसी दे और उसके ज़रिए पूरे पाकिस्तान के बड़े शहरों में, छोटे शहरों में जो है प्रोजेक्ट्स के लिए उनको लोन दें। उसके लिए अगर उनको सिक्योरिटी चाहिए, उनकी ज़मीन को सिक्योरिटी बना के बैंक उसको जो लोन दे और वो उसको बना के आगे दे। कोई इदारा बनाया था HBFC, लेकिन मुतहरिक नहीं कर सके। HBFC मैं समझता हूँ कि अभी इतनी उसमें एक्टिव नहीं है। इसमें ये कमर्शियल बैंक्स के थ्रू ही चले और कमर्शियल बैंक्स जो हैं पाकिस्तान के बहुत एक्टिव हैं उनको काम करने में। और मैं आपसे ये बताऊँगा कि पाकिस्तानी कमर्शियल बैंक जितने हैं बहुत अच्छे हैं। अच्छा। ये सब के सब पैसे बड़ी एहतियात से देते हैं। अगर आप गौर से देखें, इनकी जो है बैड डेट्स बहुत कम होते हैं, बहुत कम होते हैं। जब कोई लोन लेने भी आता है, कंजर्वेटिव हैं, बहुत कंजर्वेटिव हैं, हर सिक्योरिटी देखते हैं, तमाम चीज़ें देखते हैं। तो ये हमें पाकिस्तान के जो बैंकर्स हैं, मैं कहूँगा इस रीजन में सबसे अच्छे बैंकर्स हैं पाकिस्तान में जो बैंकर्स हैं, क्योंकि यही बैंकर जब मिडिल ईस्ट में जाते हैं तो बड़े बड़े बैंकों को चला रहे होते हैं, सऊदी अरब में जाते हैं बड़े बड़े बैंकों को चला रहे होते हैं। मसला ये है कि इस वक्त मुल्क में एक पॉजिटिव माहौल की ज़रूरत है, खौफ का माहौल ख़त्म किया जाए। किसी हद तक बिजनेसमैन को तो नैब से निकाल दिया गया है, तो वो जो है उस खौफ से बाहर आ गए। लेकिन इसी तरह और भी जो मामलात हैं उसको पॉजिटिवली आगे चलने दें। देखें, ये ना सोचें कि ये पहले क्या किस गवर्नमेंट के साथ था, आज किस गवर्नमेंट के साथ है। आप देखें ये क्या कर रहा है।
اگر وہ صحیح کام کر رہا ہے تو اس کو سپورٹ کریں, نہیں کر رہا تو نہ کریں. اب آج کل جیسے پہلی بات ہوئی تھی گندم کے بارے میں, تو مرکزی حکومت صوبائی حکومت پہ بلیم ڈال رہی ہے. بلیم صوبائی فٹ بال آگے پیچھے نہ کریں, صوبائی حکومت جو ہے سندھ کی مرکزی حکومت کے اوپر بلیم ڈال رہی ہے. تو یہ بلیم کرنے سے کچھ نہیں ہوگا. مسئلے کا حل تلاش کیا جائے. بھائی جہاں سے گندم آنی ہے, اگر قلت ہے جلدی سے منگوائیں, انٹرنیشنل مارکیٹ سے مل جائے گی گندم, اور موجودہ پاکستان کے ریٹ سے بہت کم ریٹ پہ مل جائے گی. اس کو باہر سے منگوا کے اس کو جو ہے بیلنس آؤٹ کیا جائے. اب اگر کسی صوبے میں ایکیوٹ شارٹیج ہے, مثال کے طور پہ KPK میں, تو وہاں اس کے لیے پنجاب سے ویٹ جانی چاہیے. غالباً انہوں نے اعلان بھی کیا ہے. سارے لوگ واقف نہیں ہیں اس چیز سے, لیکن بین صوبائی جو ہے وہ گندم وغیرہ کے اوپر پابندی ہوتی ہے, جہاں تک میرا اندازہ ہے. مجھے ہے, اب آپ کہہ رہے ہیں دیکھیں وہ پابندی ہے, وقتی طور پہ اسے اٹھا دینا چاہیے. اس کو اٹھا دینا چاہیے. اب پنجاب کے پاس ابھی بھی گندم کے ذخائر کافی زیادہ ہیں, تو ان کو دیکھنا چاہیے کہ ہمارا کون سا صوبہ یا کون سے بھائی تکلیف میں ہے, اس بھائی کی تکلیف کم کریں. اس بھائی کی تکلیف کم کریں. KPK میں ہے یا بلوچستان, جس جگہ بھی ہے اس کی تکلیف کم کریں. اور پھر ان دا مین ٹائم اگر جیسے حکومت نے 3 لاکھ ٹن گندم کی اجازت دی ہے, پرائیویٹ کمپنیز کو چاہیے وہ آگے آئیں اور تیزی سے منگوانا شروع کر دیں. پرائیویٹ کمپنیز بھی تھوڑا ڈرتی ہیں. وہ ڈرتی یہ ہیں کہ کل کو گندم منگوا لیں گے تو حکومت کوئی پابندی نہ لگا دے, یہ کہے کہ جی آپ اپنی کاسٹ سے بھی کم میں بیچیں. تو پرائیویٹ بزنس مین لاس کرنے کے لیے کوئی کام نہیں کرے گا. کوئی نہیں کر رہا. ان کو یہ اجازت ہونی چاہیے کہ وہ امپورٹ کرتے ہیں, کاسٹ پلس فیو پرسنٹ وہ ایڈ کر کے اور مارکیٹ میں بیچیں, اور اس کو کوئی کسی بھی ذریعے سے نیب FIA اس کے ذریعے سے ڈرایا دھمکایا نہیں جائے. تو اگر جو 3 لاکھ ٹن کی گندم ہے یہ کوشش کریں گے نا تو 1 سے 1.5 مہینے میں آ جائے گی. اچھا, ایک میں بڑی فرینکلی آپ سے بات کرتا ہوں, ایز آف ڈوئنگ بزنس کے اوپر بڑا شور وور مچاتے رہتے ہیں. مجھے بڑا خوف تھا کہ یہ جو ڈیولپڈ ورلڈ ہے وہاں پر بزنس لگانے کے بھی بڑے کوئی بیریئرز وغیرہ ہوں. پتہ یہ لگا کہ وہاں بیریئرز بالکل بھی نہیں ہیں, بلکہ بیسک فیسیلیٹیشن لیول سے اوپر کوئی ڈاکیومنٹیشن نہیں ریکوائرڈ ہوتی. تبھی تو آپ دیکھیں امریکہ برطانیہ کے اندر چھوٹے چھوٹے کاروبار گھروں میں بھی لگے ہوئے ہیں, لوگ کام کر رہے ہیں اور والنٹیرلی جو ہے وہ ڈیکلریشنز بھی کر رہے ہیں اور سب کچھ ہو رہا ہے. سر وہاں پر بھی کیش پہ ٹرانزیکشن ہوتی ہے. سچ آپ کو بتاؤں, وہاں پہ بھی انڈاکومنٹڈ اکانومی, ان کو پتہ نہیں ہے. یہ جو ہمارے یہاں لوگ ہیں ان کو نہیں پتہ پاکستان کے اندر, لیکن اس کے باوجود ان کی اکانومی فلرش کر رہی ہے. صحیح کر رہی ہے نا سر, آپ کے سامنے ہی ہے. وہاں پر بھی کیش پہ کام ہو رہا ہے. میں آپ سے ایگری کرتا ہوں. دیکھیں جو آپ نے ایز آف ڈوئنگ بزنس کہا, یورپ میں امریکہ میں اتنی ریسٹرکشنز ہیں ہی نہیں جو پاکستان میں. یہاں تو اب انہوں نے جو ہے نا تنگ کرنا شروع کر دیا. اسی لیے میں بار بار ٹی وی پہ کہتا ہوں, اور جب میں کبھی پرائم منسٹر صاحب کے پاس جاتا ہوں تب بھی کہتا ہوں کہ آپ FBR سے کہیں کہ بلا وجہ رکاوٹیں کھڑی نہ کریں, یا آپ اس کو کاروبار کرنے دیں, کمائے گا خود بخود آپ کو ٹیکس دے گا. امپورٹ کرتا ہے پورٹ پہ آپ سارے ٹیکس لے لیتے ہیں, اور کوئی کاروبار کرتا ہے ٹرانزیکشن ہوتی ہے ود ہولڈنگ ٹیکس لے لیتے ہیں. سر عمران خان صاحب امریکہ گئے, وزیر اعظم عمران خان صاحب اس دفعہ گئے, ان کا ٹی وی کے اوپر انہوں نے انٹرویو بھی لیا. نیو یارک کے اندر وہ گاڑی میں جا رہے تھے تو ان کی گاڑی کو جھٹکا آیا. ٹی وی اینکر کو وہ بتا رہے تھے کہ میں ایسا محسوس کر رہا تھا کہ میں یہاں آیا ہوں ڈیولپڈ ورلڈ کے اندر, تو وہ پوٹ ہول تھا. اچھا, تو ساری دنیا میں سر یہ مسئلے مسائل ہیں. کیش میں کام بھی ہو رہا ہے, ڈاکومنٹڈ اکانومی بھی. آخر کار اتنے زیادہ لوگوں کو جو یہ پکڑ رہے ہیں ویسٹ کے اندر وہ اسی گراؤنڈ پہ کر رہے ہیں, لیکن بائی اینڈ لارج ان کی اکانومی تو فلرش کی ہے نا سر, سسٹم تو چل رہا ہے کی ہے. میں دیکھیے ان کی اکانومی تو چلتی رہے گی, ہمیں اپنی اکانومی پہ بات کرنی چاہیے. میں آپ کے آپ کے اس پروگرام کے ذریعے FBR کو جو ہے مخاطب ہوں کہ خدا را آپ جو کاروبار میں رکاوٹیں کھڑی نہیں کریں. ٹیکس سب دیتے ہیں, آلریڈی دے رہے ہیں, کوئی کمی نہیں ہے. بلا وجہ خوف و ہراس جاؤ اس کو پکڑ لو. شکر ہے کہ ابھی اتنے زیادہ چھاپے نہیں مارے جا رہے. FBR کے چیئرمین نے بھی منع کیا کہ بھئی چھاپے نہیں مارو. ہاں ان لوگوں کو پکڑو جو بالکل ٹیکس نیٹ میں نہیں ہیں, ان کے وسائل بھی نظر آ رہے ہیں ٹیکس نیٹ میں نہیں ہیں, ان کو پکڑو تو وہ پکڑا جائے. لیکن جو کاروبار کر رہا ہے, اب وہ کاروبار کر رہا ہے, اس نے 1 لاکھ روپے جمع کرایا, آپ کہتے ہیں نہیں 1.5 لاکھ روپے بنتا ہے, اس کو لیٹر لکھ کے دو کہ بھئی ہمارے حساب سے 1.5 لاکھ بنتا ہے, آپ 50,000 اور دیں, نہیں تو سارا آڈٹ کروائیں. تو اس طرح سے کر کے جو ہے نا چیزوں کو آگے لے کے چلنا چاہیے, بجائے اس کے کہ آپ روک کے بیٹھ جائیں, خوف کھلائیں, مارے اس کو بند کر دیں گے, یہ کر دیں گے. بند کرنے سے کچھ نہیں ہوگا. آپ کا کاروبار کا حکومت کے ٹیکسیشن کا نقصان ہوگا. آپ کو FBR کو چاہیے کہ لوگوں کو ترغیب دیں کہ وہ پورا ٹیکس ادا کریں. ابھی مسئلہ جو ہے زیادہ تر میں سمجھتا ہوں وہ یہی ہے, FBR کہتی ہے جتنا ٹیکس ہونا چاہیے وہ لوگ پورا نہیں ادا کر رہے, تو ان کو آپ ترغیب دیں کہ وہ ٹیکس پورا ادا کریں. نمبر 1. ہاں جو آدمی نیٹ میں نہیں ہے آپ اسے کہیں سے بھی پکڑ کے لائیں. جو آدمی کاروبار کر رہا ہے, آپ کو پتہ چل رہا ہے کہ یہ آدمی ہے
یہ 1 کروڑ کی گاڑی میں جا رہا ہے, اس کو روک کے اس سے پوچھیں تمہارا NTN نمبر کیا ہے. اب وہ کہے میرا NTN نہیں ہے تو پھر ٹھیک ہے, اس کو مہمان بنا لیں, جو بھی کرنا ہے کریں, لیکن جو لوگ نیٹ میں نہیں ہیں ان کو پکڑیں, اپنا نیٹ کو براڈن کریں, بجائے اس کے کہ جو ایگزسٹنگ لوگ ہیں اسی کی گردن دبانے کی کوشش کرتے ہیں, لگے رہتے ہیں کہ بھئی نہیں اتنے % اور لاؤ, ایڈوانس ٹیکس پے کر دو, اگلے سال کا بھی ابھی پے کر دو. تو وہ نہیں ہونا چاہیے. اور FBR اگر چاہے تو ملک کی اکنامک ایکٹیویٹیز بہت تیزی سے بڑھ سکتی ہیں, بشرطے کہ ان کا رویہ پازیٹیو ہونا چاہیے. دیکھیں سر, ان ریئلسٹک ٹارگٹ اب رکھ دیا ہے, آپ جانتے ہیں آخر میں جا کر یہ پریشان تو ہوں گے, تو یہ پریشان خود تو نہیں ہوں گے. آپ پتہ ہے پاکستان میں کہاوت ہے ٹینشن لینے کا نہیں دینے کا. صحیح بات. تو یہ بیسیکلی آپ کو پتہ ہے, یہ آپ کو بھی پتہ ہے کہ اپریل میں جا کر حالات ہو جائیں گے پتلے. ابھی آپ نے کہا نا پچھلے 6 مہینے میں کلیکشن ہو گئی, آئی کی ناٹ وارنٹ کہ اگلے 6 مہینے اکنامک ڈیولپمنٹ اتنی ہوگی کہ اتنی ہی ہو جائے. وی آر ازیومنگ کہ 4.5 ٹریلین ہو جائے گی. ایسا بھی ہو سکتا ہے کہ اپورڈ نہ ہو, اسی پر ہی اسی نمبر کے پاس. میں عرض کروں کہ 5.5 جو ہے نا وہ ایک بہت ہی ایسا نمبر ہے کہ وہ پاسبل نظر نہیں آتا, وہ پاسبل نظر نہیں آتا, بہت مشکل ہے. اب FBR کو چاہیے کہ ریئلسٹک نمبرز کی طرف آئے, اور جو 5 مہینے باقی ہیں اس میں ایک لڑکی تھی جی, لڑکا اس سے شادی کرنا چاہتا تھا, عجیب سی مثال ہے. تو لڑکی مانتی نہیں تھی, کہتی تھی کہ تمہارے پاس کچھ ہے نہیں. تو اس نے پھر کہا کہ میں آسمان سے تمہارے لیے تارے توڑ کے لے آؤں گا. ہے امپاسبل. اس بیچاری نے شادی کر لی. اب وہ تو پڑوسیوں کے گھر سے جا کر جو ہے آم توڑ کے نہیں لا سکتا تھا. سر وہ شروع میں کہنا پڑتا ہے نا, ورنہ لڑکی مانتی نہیں ہے. اب کیسے آپ کو سمجھاؤں کہ لڑکی نہیں مان رہی تھی, کیا کرتے ہم, تو ہم نے بول دیا جو بولنا تھا. بٹ آئی تھنک کہ پاپولر ایپیٹائٹ کے لیے تو وہ اچھا تھا, پر ریئلسٹکلی تو آئی تھنک کہ بہرحال جو چیئرمین صاحب ہیں شبر صاحب نے یہ چیلنج قبول کیا ہے. اب وہ اس کو جو ہے چیلنج تو ہم بھی ہر دفعہ لیتے ہیں کہ ہم کرکٹ کا ورلڈ کپ جیت کر آئیں گے, جی جی, لیکن پھر ہم بےزتی کرا کے, اللہ معاف کریں کہنا نہیں چاہیے, لیکن بات یہ ہے کہ یہ سب چیزیں پلاننگ, محنت, کاوش اور پورے طریقے سے تیار ہو کے جانے کے اندر آتی. مطلب آئی ریئلی لائک شبر زیدی. آئی تھنک before becoming the chairman FBR he was the most sane and balanced individual within the taxation community. مجھے بھی ان کے ساتھ بہت اچھا انٹریکشن رہا ہے, میں نے کئی ٹی وی پروگرام کیے ہیں. I really like him from the bottom of my heart. He is a very good person. لیکن مسئلہ یہ ہے کہ very good at heart, جو میں نے ان کو جج کیا ہے, very emotional, patriotic Pakistan. انہوں نے کوئی اتنا بڑا نمبر جو ہے نا چیلنج ایکسیپٹ کر لیا ہے, جس کو حاصل کرنے کے لیے ان کو بہت زیادہ دن اور رات محنت کرنی پڑے گی, لیکن پھر بھی نظر آتا ہے کہ وہ ممکن ہونا کافی مشکل ہے. اچھا, یہ آپ نے چند سجیشن FBR کو دیے. دیکھیں سر, دیگر اور سرکاری ادارے بھی موجود ہیں. آپ نے احتسابی ادارے جتنے ہیں ان کے متعلق تو بہت ٹی وی پر بات کی, اس تک کہ اب وہ بھی آپ کو دیکھ کر فوراً کہتے ہیں کہ بھائی آپ لحاظ کیا کریں, ٹی وی پہ ہمارے بارے میں اتنا نہ بولیں. تو لیکن پھر بھی اب اور ادارے بھی موجود ہیں سر. there is a huge diaspora of regulatory bodies. ابھی ان کو کیسے سمجھائیں کہ بھائی ایز آف ڈوئنگ بزنس کے لیے آپ بھی فلو میں آؤ. یہ پروونشل گورنمنٹ کے بھی ہیں اور فیڈرل گورنمنٹ کے. اب اس کے لیے کیا کرنا ہے, ون ونڈو کس طرح کرنا ہے, یہ بتائیں. دیکھیے, میں چاہتا ہوں کہ جیسے پروونشل ٹیکسز ہے نا, اس کا ایک ادارہ ہونا چاہیے, وہ ہم سے لے کے اور آگے جتنے ایک کھڑکی میں ون ونڈو میں سارے ٹیکس لے لیں, اور آگے جتنے ڈسٹریبیوٹ کرنے 20 ڈپارٹمنٹس کو وہ خود سے کریں. اب ہمارے یہاں ہر ڈپارٹمنٹ والا آتا ہے, نوٹس لے کے آ جاتا ہے, یہ کہتا ہے, مطلب وہ آپ کو بجائے اس کے کہ آپ کی ایکٹیویٹی بزنس کے لیے ہو, آپ یہی نوٹس ریسیو کر رہے ہوتے ہیں, اس کو جواب دے رہے ہوتے ہیں. اور یہ پروونس میں بھی ہے, فیڈرل میں بھی ہے. فیڈرل میں تو جہاں تک ایک بڑے ادارے کا تعلق ہے FBR, وہ تو جو ہے ٹیکس جتنا بنتا ہے دے دے تو جان چھوٹ جاتی ہے, اس میں ایسا مسئلہ نہیں ہے. لیکن پروونشل میں بھی ہے نا بہت سارے مسائل ہوتے ہیں, اور انڈسٹری خاص طور پہ جو ہے ان سے کافی سفر کرتی ہے. ہوتا کچھ نہیں ہے, وقت ضائع ہوتا ہے, پھر اس کے بعد ان کی انفیئر ڈیمانڈز ہوتی ہیں, تو یہ ساری چیزیں ہوتی ہیں. تو یہ ساری جب تک, اچھا اس میں پروونشل پاکستان میں عام ہے, پروونشل گورنمنٹ کا بہت بڑا رول ہے, اگر وہ چاہے تو بہتری کر سکتی ہے. اب دیکھیں, نیا پاکستان جب سے بنا ہے, نیا پاکستان جو ہے اس میں بہت سارے چیلنجز ہیں, ہر ایک کے لیے چیلنجز ہیں, پبلک کے لیے بھی چیلنجز ہیں. پاکستان 1947 میں بنا تھا, نہیں, نیا بھی ابھی 1.5 سال پہلے بنا. تو حکومت کوشش کر رہی ہے. میں تو یہی کہوں گا, میری دعا ہے کہ جو انہوں نے وعدے کیے ہیں اللہ ان سے پورے کروائے. اچھا, ایک چیز آپ سے اور ڈسکس کرنی بھی, عوام کی بڑی ڈیمانڈ آئی ہے. بات یہ کہ سر یہ نادرا کے سسٹم سے کیا کنسولیڈیٹ کر سکتے ہیں سٹیزنز ٹیکسیشن.
تو میں وزیر اعظم عمران خان صاحب سے بھی گزارش کرنا چاہوں گا، اور آپ بطور ایک صنعت کار بھی اس متعلق بتائیں کہ لوگ بجلی کا بل بھی جمع کراتے ہیں، اس میں بھی آپ کو پتہ ہوگا ملٹیپل ٹیکسز ہوتے ہیں ہر چیز، اور ہمارے NICs اس کے اندر موجود ہیں تقریباً ہر شخص کے، اور جو نہیں بھی ہیں وہ اپنے آپ کو ٹیک کروا سکتے ہیں۔ تو سر اتنا آسان نہ ہو کہ یہ ہر سٹیزن کو جا کر اپنا ٹیکس ریٹرن اور کنسولیڈیشن، کیونکہ اصل چیز ہوتی ہے کنسولیڈیشن، امریکہ میں آپ کو پتہ ہوگا پورا اسٹیٹ ریٹرن کرتی ہے، تو وہ سب چیزیں ایک ہی میں آ جائیں اور ایک ریسیٹ ہمیں ملے کہ ہماری موٹر وہیکل ٹیکس کتنا ہمارا، یہ سب آج کل کی دنیا میں ممکن ہے، تو کیوں نہیں کر رہے؟ میرا خیال ہے پاکستان میں بھی، میں آپ کو نادرا کے بارے میں بتاؤں، نادرا پاکستان کا ایک بہترین ادارہ ہے، یہ ہے بات، اس کے جو میری نالج ہے یہ کئی اور ملکوں میں بھی جو ہے ان کے معاملات کو چلا رہا ہے، بنا رہا ہے، کسی ملک کا پاسپورٹ سسٹم بنا رہا ہے، کسی کا کوئی اور سسٹم بنا رہا ہے، ان کی شہرت بہت اچھی ہے نادرا کی جو ہے نا، اور نادرا پاکستان میں بھی سسٹم میں بہتری لا رہا ہے۔ مثال کے طور پہ پہلے سکسیشن سرٹیفکیٹ کے لیے بہت بڑے مسائل ہوتے تھے، اب نادرا کے پاس سب موجود ہے، کوئی آدمی دنیا سے چلا جاتا ہے، اس کی اولاد اگر نادرا کے آفس جائے تو اس کو آسانی سے سکسیشن سرٹیفکیٹ مل جاتا ہے، جو پہلے وہ کورٹوں میں دھکے کھاتے تھے۔ اسی طرح اور بہت ساری چیزیں ہیں، لیکن آپ کی بات ٹھیک ہے، اگر وہ کوشش کریں ٹیکسیشن کو بھی ایک جگہ پہ جمع کر دیا جائے کہ علی ناصر صاحب نے کتنے ٹیکس کس ڈپارٹمنٹ میں دیے، کیا دیے، تو اس طرح کی بات ہے، بہت اچھی بات ہے، اور کیونکہ اس سے مجھے انٹیمیڈیشن بھی نہیں ہوگی، ہاں جی، اور سینئر سٹیزنز کو جا کر اپنی فائلنگ بھی نہیں کرنی پڑے گی، اور ہاؤس وائفز کو یہ ڈکلیئر نہیں کرنا پڑے گا کہ ہم ہاؤس وائف ہیں، جب آلریڈی ایک چیز پتہ ہوگی تو میں چاہتا ہوں سینئر سٹیزنز کا تو واقعی ایسا ہونا چاہیے کہ جو آدمی 65 سال سے بڑا ہو جائے نا، اس کے لیے آسانیاں پیدا فائلنگ کرنے کی اسے ضرورت ہی نہیں ہے، اس کو ضرورت نہیں ہے، اس کو تنگ نہ کیا جائے کچھ۔ میں خود سے میں آپ سے عرض کروں، میں بعض جگہ سنگاپور، لنڈن گیا تو کسی پبلک پلیس پہ جہاں بھی پارک میں، گارڈن میں داخل ہونے کے لیے گیا تو اس نے مجھ سے ایسے ہی پوچھا کہ ہاؤ اولڈ آر یو، تو میں نے کہا یہ، تو اس نے مجھے ایک ٹکٹ دی جس میں آلموسٹ کوئی فیس نہیں تھی، اس نے کہا سینئر سٹیزن کے لیے ایگزامپٹ ہے۔ سنگاپور میں اسی طرح کوئی جو تھا جتنے سی کے ریکریشن مچھلیوں کا کوئی بہت بڑا ایکویریم تھا، بہت بڑا ایکویریم تھا، تو اس نے میرے ساتھ، میرے فیملی بھی تھی، تو اس نے مجھ سے کوئی ٹکٹ نہیں لی، باقی سب سے لے لی۔ اب میرا ان سے کوئی تعلق نہیں ہے، نہ میں ان کو ٹیکس دیتا ہوں، نہ کچھ کرتا ہوں، وہ کہتا ہے یہ سینئر سٹیزن ہے، اس کو ایسے کریں۔ رائٹ تھنگ ٹو ڈو۔ ہاں، تو اب یہاں پہ بھی جو ہے نا، آپ کوئی کم از کم سینئر سٹیزنز کو تھوڑا ان کا خیال رکھیں، ان کو ٹیکسیشن سے چھڑائیں، ان کو، بلکہ ایک آدھا ہمارا وزیر بھی سینئر سٹیزن ہے، تو میں ان سے گزارش کرنا چاہوں گا، سر تو پہچان آپ ہی گئے، تو میں ان سے گزارش کرنا چاہوں گا کہ پلیز آپ سر اس بارے میں تھوڑا سنجیدگی سے سوچیں، اور جو بالوبیرتو فیلڈ صاحب نے کہ بین الاقوامی دنیا میں، پچھلی دفعہ بھی ذکر کر رہے تھے کہ دنیا کے کتنے ممالک میں گھومے، اس دفعہ بھی انہوں نے ذکر کیا کہ دنیا میں کتنے ممالک میں گئے اور وہاں پر ان کو اس طرح ملا کہ لوگوں کا ایٹیٹیوڈ کتنا زیادہ پازیٹیو، اور گورنمنٹ اور سسٹمز کس طرح سے ڈیوائز کیے جائیں تاکہ سینئر سٹیزن کو بینیفٹ کریں۔ ویو آف دا ریکوائرمنٹ آف ٹیکس ریٹرنز فار سینئر سٹیزنز اینڈ ڈو ناٹ شیم دیم فار دیئر ایج۔ یہاں پر ہمارے پروگرام کا وقت ختم ہوا چاہتا ہے، میں شکریہ ادا کرتا ہوں زبیر طفیل صاحب کا، پروگرام میں تشریف لائے۔ ویٹ فار یور میسیجز آن فیس بک۔ علی ناصر ہماری ٹیم کو اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔